बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं वजीफा इन उर्दू चैनल में अपने चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरी आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं। अल्लाह ताला आपकी तमाम जायज हाजात को कबूल फरमाए, तमाम परेशानियाँ अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों की दूर फरमाए, और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक अपने सिवा हमें किसी का मोहताज न बनाए, आमीन। बस आज मैं आपके साथ जो वजीफा अमल जो भी आप कह लें शेयर करने जा रही हूँ। मैंने इसे 41 दिन किया है और आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि मैंने इसको पहले भी कई दफा कर चुकी हूँ, लेकिन अभी लेटेस्ट फिर मैंने इसे 41 डेज के लिए किया है। तो आपसे भी शेयर कर रही हूँ कि ये बहुत मुजरिब अमल है और बहुत सारे बुजुर्गाने दीन उलमा के यानी के उलमाए दीन जो है उनका किया हुआ अमल है, जिनमें से दो मशहूर शख्सियात जिनका मैं जिक्र आपसे कर देती हूँ। उनका ये तरीका था जिस तरीके से आज आपसे अमल शेयर कर रही हूँ कि वो इस तरीके से ये अमल उनका किया हुआ है, जिनमें ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का नाम है, बाबा फरीदगंज शक्कर जो है उनका जिक्र है रहमतुल्लाह अलैह, कि वो इस तरीके से इस अमल को करते थे और मैंने भी करके देखा है। इंशाअल्लाह ताला मुझे भी बहुत फायदे हासिल हुए, खास तौर पर रिस्क की बरकत, आसानियां और बीमारियों से शिफा। और इसके साथ साथ अपने अपने मकासद के लिए आप इसको जिस भी हाजत के लिए आप इसको करना चाहते हैं आप इस अमल को कर सकते हैं। यानी हाजत आपकी अपनी होगी और वजीफा ये वाला करना है जो मैं आपसे शेयर करूंगी। मेरी अपनी हाजात थी और आपकी अपनी हाजात हैं। कोई भी मकसद हो आप इस अमल को कर सकते हैं बगैर शक लाए, पूरे यकीन के साथ इस वजीफे को करें। कामयाबियां ही कामयाबियां हैं और कुरान पाक का कुरानी अमल है, कुरान पाक की एक सूरह का अमल है और इस सूरह को शिफा भी कहा गया है, दुआ भी कहा गया है, दवा भी कहा गया है, और भी बहुत सारे नाम है इसके। और ये है कुरान पाक की सूरह फातिहा। इसको पढ़ने से रिस्क में भी बेपनाह बरकत हो जाती है और अगर किसी बीमारी के लिए इसको पढ़ा जाए तो उसमें शिफा हो जाती है। अगर अचानक से इमरजेंसी आपको पैसों की जरूरत पड़ जाए तो आप सूरह फातिहा को पढ़ के अपनी इस हाजत को भी पूरा कर सकते हैं। रिश्तों में बंदिश है, रुकावट है, तो भी आप इस अमल को सूरह फातिहा को पढ़ के इस बंदिश और रुकावट को दूर कर सकते हैं। जादू का मामला है तो भी सूरह फातिहा का दम किया जाता है, और इसके अलावा अगर कोई बीमार है तो उस पर भी सूरह फातिहा पढ़ के दम की जाती है। यानी कि सूरह फातिहा की इतनी बरकत है। और इसके नाजिल होने पे शैतान रोया था, इब्लीस रोया था। जिस दिन सूरह फातिहा नाजिल हुई थी उस दिन इब्लीस फूट फूट कर रोया था। ये इतनी बाबरकत सूरह है कि इसको खास तोहफा दिया गया हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इसको पढ़ के आप अपनी जिंदगी का कोई भी मकसद पूरा कर सकते हैं। पूरी तवज्जो के साथ, मोहब्बत के साथ, अकीदत के साथ जब इसको पढ़ेंगे तो यकीनन आपको बहुत फायदे हासिल होंगे। अल्लाह की रजा के लिए पढ़े, अल्लाह को राजी करने के लिए पढ़े, और जिस वक्त रब राजी हो जाता है तो फिर आसानियां ही आसानियां होती हैं, वो खुद ब खुद सारे रास्ते खोल देता है। तो आप भी इसको पूरी मोहब्बत और अकीदत और एहतराम के साथ पढ़ें अपने किसी भी जायज मकसद के लिए, तो इंशाअल्लाह ताला आपको भी बहुत फायदा हासिल होगा। तरीका मैं आपको बता देती हूँ कि आपने किस तरह से इसको पढ़ना है। सही तरीके से समझ ले तो आपको फायदा होगा। ठीक है, आप वीडियो पूरी देखनी है और वीडियो को लाइक भी जरूर करना है और जरूरतमंद लोगों के साथ शेयर भी करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। अब वजीफा जो है करना किस तरह से है, पहले मैं आपको इसका तरीका समझा देती हूँ, बाद में मैं आपको बता दूंगी कि यह आपने किस टाइम पर करना है। ठीक है, अब आप इसको सही तरीके से समझ लें। दुरूद शरीफ पढ़ेंगे आप बाबरकत, यानी कि आपने पाकी की हालत में इस अमल को करना है, नापाकी में नहीं होगा। ठीक है, खवातीन के लिए खास मैं कह रही हूँ। अब आपने अमल शुरू कर दिया, आपने वजीफा शुरू करना है। आप पहले बावजू हो जाए, उसके बाद आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद इब्राहिम पढ़े, आप जितनी दफा पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं, लेकिन कम अज कम 11 बार जरूर पढ़े। ठीक है, 11 बार दुरूद शरीफ पढ़े और उसके बाद फिर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ किस तरह से इसको पढ़ना है वो आप सही तरीके से समझ लीजिए। ये लिख कर नहीं बताया जाएगा, आपको जुबानी बताया जाएगा और इसको आपको सुनना होगा कि मैं किस तरीके से आपको बता रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बार हो गया, बिस्मिल्लाह पढ़ी गई। उसके बाद आपने पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस तरह से मिला के पढ़ना है बिस्मिल्लाह की मीम को
الحمد کے ساتھ ملا دینا ہے، مل حمدللہ، اس طرح سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے ایک بار بسم اللہ پڑھیں اور اس کے بعد پھر دوبارہ بسم اللہ پڑھیں، اس طرح بسم اللہ کی تعداد جو ہے نا وہ ڈبل ہو جائے گی۔ اور یہ بہت بہت زیادہ پاورفل عمل ہے۔ ایک تو بسم اللہ اور پھر اوپر سورہ فاتحہ، دونوں ہی اپنی اپنی جگہ۔ بسم اللہ میں بھی اللہ تعالیٰ کے 3 صفاتی، ایک ذاتی اور 2 صفاتی نام موجود ہیں، اور سورہ فاتحہ کو بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے شفا، دعا، جو بھی آپ اس کو کہہ لیں، جس بھی مقصد کے لیے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی، جہاں سے قرآن پاک شروع ہوتا ہے، تو پھر اس کو پڑھ کے آپ کون سا مقصد ہے جو پورا نہیں کروا سکتے۔ اگر آپ کی جو چیز آپ کے مقدر میں نہیں بھی ہے نا، تو وہ بھی آپ اللہ تعالیٰ سے صحیح طریقے سے اگر دعا مانگیں گے، سورہ فاتحہ کو صحیح طریقے سے پڑھ کے مانگیں گے، وہ بھی آپ کے مقدر میں لکھ دی جائے گی۔ یعنی تقدیر ہی، دعا سے ہی تقدیر بدلتی ہے نا، تو یہ دعا بھی ہے، یہ دوا بھی ہے۔ تو آپ نے اپنی تقدیر میں اگر کچھ لکھوانا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ چیز آپ کے مقدر میں لکھ دی جائے جو آپ کی خواہش ہے، تو صحیح طریقے سے دعا مانگے، صحیح طریقے سے ادائیگی کریں تو مل جائے گا۔ اب آپ نے اس طرح سے، میں نے آپ کو سمجھایا، آپ صحیح طریقے سے، آپ کو سمجھنا ہے، ویڈیو کو ریپیٹ کر کے سنیں، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ پہنچیں ایاک نعبد و ایاک نستعین پر، وہاں آپ نے اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے، وہ اپنے مائنڈ میں رکھیں، اپنے حاجت جس ایک مقصد کے لیے آپ اس کو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ اس سے بے شمار مقصد بھی حاصل کر سکتے ہیں، لیکن جو خاص مقصد ہوگا، اگر کسی مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں تو وہ ایک ہی ہوگا، ایک وقت میں ایک ہی ہوگا۔ ویسے اگر برکت کے لیے پڑھ رہے ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں، تو پھر آپ کو اس سے بے شمار فائدے اپنے آپ ملتے رہیں گے۔ لیکن جو مقصد ہوگا نا، اگر مقصد رکھیں گے وہ ایک ہی ہوگا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین پر جا کے آپ نے اپنے مقصد کی، اپنی حاجت کی دعا بھی کر لینی ہے، اور پھر آگے سے اپنی سورہ کمپلیٹ کرنی ہے، اور پھر دوبارہ اسی طرح سے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، مل حمدللہ رب العالمین، اس طرح سے پڑھ کے پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین پر اپنے مقصد کی دعا کریں، اور اسی طریقے سے آپ نے اس کو 41 ٹائم کر لینا ہے۔ 41 ٹائم آپ اس کو سورہ فاتحہ کو پڑھیں گے، یعنی 41 بار، اور جب کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد ڈیٹیل کے ساتھ اپنے مقصد کی دعا کریں، اور پھر اس کے بعد درود شریف پڑھ لیں، جتنی بار شروع میں پڑھا اتنی بار لاسٹ میں پڑھ لیں، اور آپ کا 1 دن کا عمل پورا ہوگا۔ اور 41 دن آپ اس عمل کو کریں گے، ٹھیک ہے۔ 41 دن کر لیں تو بہت بابرکت ہے۔ خواتین ناغے کے دن نکال کے بعد میں 41 دن پورے کریں گی، اور جو بھی اس عمل کو کرنا چاہتا ہے، اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، جیسا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے اٹھا سکتا ہے۔ اب اس کا جو ٹائم ہے، میں نے جو اس کو عمل کو کیا تھا، میں نے اس کو فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان کیا تھا، اور میرا مقصد ایک تو اللہ کی رضا تھا، اور دوسرا پانی پر دم کر کے پینا کہ ہر بیماری سے مجھے شفا مل جائے، کہ میں اس کو پانی پہ دم کر کے پیتی ہوں تاکہ مجھے ہر بیماری سے، اور واقعی ہی بہت افیکٹو ہے۔ اور کچھ عرصہ پہلے میری تھوڑا سا کڈنی کا پرابلم ہوا تھا، کڈنی میں پین شروع ہوا تھا، تو میں نے اس عمل کو شروع کیا تھا، اور الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اسی عمل کی برکت سے مجھے شفا حاصل ہوئی ہے۔ تو میں نے کہا آپ سے بھی شیئر کروں کہ اگر کسی بیماری کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو بیماری کے لیے پڑھ لیں، لیکن 41 دن لگاتار کرنا ہے، جیسے خواتین کے لیے کہا گیا اس طریقے سے، تو کریں، ضرور کریں، ضرور اللہ تعالیٰ کی جو صورتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو نام ہے، ان سے فائدہ حاصل کریں۔ آخرت بھی سنورتی ہے، دنیا بھی سنورتی ہے۔ اب اس کا جو ٹائم ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے اسے فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان کیا تھا۔ یہ خاص عمل سنتوں اور فرضوں کے درمیان ہی کیا جائے گا۔ اب آپ کی مرضی، آپ کی آسانی کے لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جس طریقے سے مجھے یہ عمل دیا گیا ہے، میں اسی طریقے سے آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ آپ اس کو سنتوں اور فرضوں کے درمیان کرنا چاہتے ہیں، آپ اسے ظہر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان بھی کر سکتے ہیں۔ اب جو عصر کی سنتیں ادا کرتا ہے، یا اگر نہیں بھی ادا کرتا کیونکہ وہ غیر موقدہ ہوتی ہیں، خالی 4 فرض لوگ پڑھ لیتے ہیں، تو اگر آپ اس کو عصر کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سنتیں بھی ادا کرنی ہوں گی، سنتوں اور فرضوں کے درمیان، اور اسی طرح سے عشاء کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ لیکن جو اس کا سب سے زیادہ مجرب ٹائم بتایا گیا ہے وہ صبح فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان بتایا گیا۔ اب یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ اسے کس ٹائم کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو کرنا ہے،
اور انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس بھی جائز مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس مقصد کو آپ کے اس مقصد کو پورا فرمائے، آمین۔